in association with ऐसा कनेक्शन और कहां, इसीलिए तो मर्बलिंग जैज अपना है। Higher Inspired Living. मिनिस्टर कारा साहब, इख्तिलाफ में खुशामदीद। काफ़ी महीनों से आपको चेज अराउंड कर रहे हैं एंड थैंक यू फॉर फाइनली गिविंग अस टाइम। इट्स बिन अ बिजी वीक। कल परसों में आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। डीसीसी ने कल परसों में डिसाइड किया है कि दी अपॉलजी इज़ एक्सेप्टेड और लेट्स गो अहेड। पाकिस्तान एक रिस्पॉन्सिबल कंट्री है। अगले जो 2-3 सवाल मेरे होंगे वो नेटो पे होंगे। अभी पहला जो सवाल है वो एक और अनाउंसमेंट आउट ऑफ द ब्लूज आई है। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के बारे में एक बिल कैबिनेट ने अप्रूव किया है, वो टेबल होने वाला है। कहते हैं कि जो बिल है ये स्ट्रेटिजिक बिल नहीं है, टैक्टिकल बिल है। अगले 7-8 दिन में इस बिल को पुश फॉरवर्ड करना है एंड द बॉटम लाइन इज टैक्टिकली जैसे बंदा इमीडिएटली हथियार निकालता है और इमीडिएटली जो से डेंजर्स होते हैं उन्हें डिमोलिश करने की कोशिश करता है, वो कर रहे हैं आप। क्या कहते हैं आप? फजात साहब, इस वक्त लीगल फ्रेटर्निटी इस मामले पर डिवाइडेड है कि पाकिस्तान में कोई कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लॉ है या नहीं है। एक तबका नज़र फ़िक्र का ख्याल है कि लॉ है, एग्जिस्ट करता है। दूसरे तबका फ़िक्र का ख्याल है कि ऐसा नहीं है। और जो कोर्ट की जजमेंट्स आई उसके ऊपर भी कुछ लोगों ने एतराज़ात किए, कोर्ट के अंदर भी एतराज़ात हुए इसमें। उसकी बुनियादी वजह यह थी कि 1976 से लेकर ऑनवर्ड जितने भी ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लॉ बने, 2002 में भी आया, 2003 में भी आया, ऑर्डिनेंस आया। 2003 वाला ऑर्डिनेंस जो था वो 17th अमेंडमेंट में प्रोटेक्ट हो गया, लेकिन उस वक्त की गवर्नमेंट ने एक और लॉ जो है 2004 में एक ऑर्डिनेंस दिया, और 2004 वाला जो ऑर्डिनेंस था वो बाद में पता चला कि जी वो 2003 वाला तो अभी तक इंटैक्ट है, सो वो 4 वाला विड्रॉ हो गया। फिर 2007 में आके इस लॉ को चैलेंज किया गया किसी एक केस में कि जी किस लॉ के तहत ये कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग हो रही है। सुप्रीम कोर्ट के 16 जज साहिबान ने वो केस सुना और वो अभी तक ऑफिस में, उस पर डिसीजन अभी कोई नहीं हुआ। लिहाजा ये एक एम्बिग्विटी सी थी और इसको क्लैरिटी आनी बहुत ज़रूरी है। इसका एक तरीका ये है कि कोर्ट उस पर को ऑर्डर कर देती, दूसरा तरीका ये था कि ये लेजिस्लेट कर लिया जाता। अब वो लॉ वही है जो पहले वाला था, उसमें तब्दीली क्या की जा रही है? हाँ, उसमें कुछ तब्दीलियाँ हैं। एक तब्दीली उसमें ये की जा रही है, प्रपोज की गई है, जो कैबिनेट ने पास किया है, कि इसको अमेंड किया जाए और राइट टू अपील एट एवरी स्टेज होना चाहिए। दुनिया के किसी कानून में अपील का राइट ख़त्म नहीं किया जाता। अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे ये था कि ये एम्बिग्विटी थी कि अपील का राइट कहीं है कहीं नहीं है। दूसरा मसला उसमें यह था कि आईन पाकिस्तान का आर्टिकल 248(1) वो सदर को, गवर्नर्स को, वज़ीर आज़म को, वफाकी वज़रा को, चीफ मिनिस्टर्स को, सूबाई वज़रा को, फेडरल स्टेट मिनिस्टर जो हैं उनको अपनी जो वो ऑफिशियल फंक्शंस परफॉर्म करते हैं उसमें उनको इजाज़त देता है, उनको प्रोटेक्ट करता है कि वो अपनी ऑफिशियल कैपेसिटी में बोना फाइडली अगर उन्होंने कुछ फ़ैसले किए हैं तो वो फ़ैसले चैलेंज नहीं हो सकते किसी कोर्ट में। ये आईन पाकिस्तान कहता है, बट ये हमारे इस लॉ में नहीं था। इसको क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, जो कॉन्स्टिट्यूशन की लेजिस्लेशन है वो मदर लेजिस्लेशन होती है, उसको अपने लाजमी फॉलो करना होता है। ये 2 तब्दीलियाँ उसमें की गई हैं, कि प्रपोज की गई हैं। और जो पहली तब्दीली है राइट टू अपील की, ये तो मियां नवाज शरीफ साहब के दौर में भी उन्होंने प्रपोज की थी। ठीक है, काफ़ी तारीखी कॉन्टेक्स्ट दिया, 90s तक गए, 70s तक गए। पिछले हफ्ते 10 दिन 15 दिन की बात करते हैं। ज़रा करंट कॉन्टेक्स्ट मुझे दें। जो मुझे समझ आती है लेजिस्लेशन की वो ये है कि लेजिस्लेशन बड़ी स्ट्रेटिजिक चीज़ होती है। आने वाली जो पुश्तें हैं आपकी, आने वाले जो लेजिस्लेटर्स हैं, आज से 10 इलेक्शन बाद जो लोग आएंगे और इंशाल्लाह 10 इलेक्शन होंगे इंशाल्लाह, पता नहीं हम होंगे कि नहीं होंगे, बट इलेक्शन इंशाल्लाह होंगे। अगर लेजिस्लेशन एक लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट, नेशन बिल्डिंग का गोल है, तो ये आउट ऑफ द ब्लूज ऐसे वक्त पे क्यों आया? ये किस किस्म का कॉन्टेक्स्ट है कि ना इस पे पहले किसी ने डिबेट छेड़ी है? जस्ट बिकॉज द प्राइम मिनिस्टर, द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर was ousted, his entire cabinet including you, 2-3 दोपहरों के लिए कहा कि आप घर जाएं।
ٹھیک ہے, پھر واپس آئیں, پھر حلف اٹھائیں. یہ تو سر جسے کہتے ہیں ری ایکٹیو لیجسلیشن ہے, پرو ایکٹیو نہیں. پہلا یہ سوال. دوسرا یہ سوال آپ نے 248 ریز کیا ہے. 248 پہ باٹم لائن جو مجھے سمجھ آتی ہے, you're better worse than me but bear with me. 248 کہتا ہے سپریشن آف پاورز پہ ڈپینڈنٹ ہے. 248 ایک طرف یہ سامنے پڑا ہوا ہے, جتنے بھی وزراء ہیں, گورنرز ہیں, انہیں کہتا ہے کہ یہ کچھ لوگ ہیں, they should be allowed to perform their duties. بٹ باٹم لائن کی جو 248 کی ہے کہ کنٹیمپٹ کو آپ جسٹیفائی کر رہے ہیں. سپریشن آف پاورز جو ہمارا ہے سسٹم میں, وہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اسی کورٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ویدر 248(1) اسٹکس اور ڈزنٹ اسٹک, کہ یہ گھما پھرا کے بات آئے گی اسی کورٹ کے اوپر, اور یہ کورٹ کہے گا کہ 248 میلیفائڈ اگر ہو تو پھر نہیں بنتا, بونافائڈ ہو تو بنتا ہے, اور میلیفائڈ ہے. میلیفائڈ یہ کورٹ نے پہلے بھی ایک آلریڈی پریسیڈنٹ سیٹ کیا ہے 2 ہفتے پہلے. تو جب ہمیں پتہ ہے کہ 1.5-2 مہینے بعد پٹیشنز ہوں گی, واپس جب پورا چکر ہونا ہے اور پھر پھڈا پڑنا ہے, تو یہ تو پھر ٹائم بائنگ والی بات ہوئی نا, ڈائیورژنری ٹیکٹک ہوا. دیکھیے وجہ مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے سوال کے دوسرے حصے کا میں پہلے جواب دیتا ہوں. جو گیلانی صاحب نے کا فیصلہ آیا اس کے بعد یہ کیا گیا, ہاں سیکوینس ایسا ہی ہے, اس سے انکار نہیں ہے مجھے. لیجسلیشن کچھ وہ ہوتی ہے جو بڑی سوچ سمجھ کے بڑی دور رس لیجسلیشن کرتے ہیں, مہینوں ڈیبیٹ ہوتی ہے, اور کچھ یہ ہوتا ہے کہ آپ اس پہ کوئک لیجسلیشن بھی کرتے ہیں, ایز اینڈ وین ریکوائرڈ بھی وہ کرتے ہیں. وہ دونوں لیجسلیشن اور دونوں ویل تھاٹ ہوتی ہے. جہاں تک تعلق ڈیبیٹ کا ہے, ڈیبیٹ اس کے اندر, اس کی پارلیمنٹ کے اندر ہونی ہے. یہ ڈیبیٹ کوئی پبلک کے اندر نہیں ہوتی. لیجسلیشن کی ڈیبیٹ میڈیا کے اندر, لیجسلیشن کی ڈیبیٹ کسی اور جگہ نہیں ہونی. وہ پاکستان کے اندر 4-5 فورمز چنے ہوئے ہیں. وہ صوبائی اسمبلیاں ہیں, وہ سینٹ اور قومی اسمبلی یعنی پارلیمان ہے. اس کے علاوہ پروسیس سے آگے نہیں کر, میں بتاتا ہوں. اس کے علاوہ جتنے بھی فورمز ہیں وہ ریلیونٹ فورمز نہیں ہیں. ہاں ڈیبیٹس ہونی چاہیے, اس پہ باتیں ہونی چاہیے. ہم نے کیا ہم کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کر رہے ہیں, کوئی نئی آئینی اسٹیچوٹ لا رہے ہیں؟ نو. آئین کے تحت جو آلریڈی سیٹلڈ لا ہے, اگر کہیں سبارڈینیٹ لیجسلیشن میں کوئی فلا رہ گیا ہے تو ہم گیلانی صاحب کے جب یہ پروسیس چل رہا تھا اس وقت بھی یہ کر سکتے تھے. اگر ہم اس وقت کرتے تو ساری قوم اور آپ کہہ رہے ہوتے کہ ہم نے بدنیتی کی بنیاد پہ کیا ہے. آج وہ پروسیس نہیں ہے. ہم نے ایک وزیر اعظم کی قربانی دے دی ہے اور ہم نے برداشت کیا ہے. یہ تانا بھی برداشت کیا کہ ہم عدالتوں کی بات نہیں مانتے, ہم عدالتوں سے ٹکراؤ چاہتے ہیں, ہم عدالتوں کے فیصلے نہیں مانتے, پتہ نہیں کیا کیا کہا گیا ہمارے میں. دوسری گزارش یہ ہے کہ یہ کیوں دیا جائے یہ پروٹیکشن. ہاں جہاں تک تعلق کورٹ کے اندر اس کو چیلنج کرنے کا ہے, کورٹ کے اندر چیلنج ہوگا تو دیکھا جائے گا. لیکن پہلی گزارش یہ ہے, کچھ چیزیں وہ ہیں وجاہت جو مجھے بطور وزیر اعظم کے, اگر ہمیں یہ پروٹیکشن نہیں ہوگی تو ہم انڈیپینڈنٹلی مائنڈ اپلائی کر کے ہم اپنا کام نہیں کر سکیں گے. مثال کے طور پر میں نے بریک لینی, میں ایک چھوٹا سا, میں اپنا آرگومنٹ ختم کروں گا پہلے. تو آپ ایک ایگزیکٹو لائن پہ اس کو لے جائیں. فرض کریں ایک میجسٹریٹ ہے اور کوئی لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بن گئی ہے, آپ نے اس کو اختیار دیا ہوا ہے کہ اگر ایک سرٹن لیول سے بیونڈ کراؤڈ چلا جاتا ہے تو یو آر الاؤڈ ٹو آرڈر فائر. ٹھیک ہے, اور اس کے فائر سے بندے مر جاتے ہیں. آپ کیا اس مجسٹریٹ کو چیلنج کریں گے؟ کیا اس کو پھانسی کی سزا دیں گے؟ کیا 302 کا مقدمہ اس کے خلاف درج کریں گے؟ یہ اس کی ججمنٹ ہے, اور بونافائڈلی اگر وہ کرتا ہے تو اس کو قانون نے اور آئین نے پروٹیکشن دی ہے. اور اس کا کاؤنٹر میں کروں گا اور میں بریک لوں گا. اس کا کاؤنٹر یہ ہے کہ جب تک وہ ریشنل ہے اپنی ڈیسیجن میں, میجسٹریٹ یا وزیر اعظم, تو اسے پروٹیکشن ہے. مگر بات یہی ڈیبیٹ ہی شروع ہوتی ہے نا قاہرہ صاحب کہ ارریشنل بیہیویئر اب ہونے لگ گیا ہے. دیکھیں بات یہ ہے, آپ یہ بات کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اس لیے کہ اگر یہ بات ہم نے اس وقت کی ہوتی جب گیلانی صاحب کا مقدمہ چل رہا تھا تو آپ کی بات میں جان تھی. گیلانی صاحب کی جو سیکریفائس ہے, اس کا جو پولیٹیکل فال آؤٹ ہے, وہ آپ کو زیادہ پتہ ہے کہ کس نے گین کیا اور کون اسے اور گین کرے گا. میں نے بریک لینی ہے, اسے کنٹینیو کرتے ہیں, بریک کے بعد پھر سے حاضر ہوتے ہیں. اسٹے ود اس.